खुदा यीशु मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में आप सबों को मेरी तरफ से सलाम पहुँचे। आज हम कलाम मुक़द्दस में से गिनती की किताब उसका चैप्टर नंबर 12 और वर्स नंबर 1 से कलाम मुक़द्दस को तिलावत करेंगे अपनी नसीहत के लिए और अपनी तरबियत के लिए। और आज का हमारा जो मौजू है, हम बात करेंगे, हम सीखेंगे कि क्या हमें खुदाम के ख़िलाफ़ बदगोई करनी चाहिए या चर्च के ख़िलाफ़ हमें ऐसे नामुनासिब अल्फाज यूज़ करने चाहिए। आज हम थोड़ी देर गौर करेंगे कि जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, गिनती की किताब उसका चैप्टर नंबर 12, तो इसमें एक बड़ा अहम वाक़या दर्ज किया गया है हमारी नसीहत के लिए कि हमें किस तरह अपने रहनुमा को इज़्ज़त देनी चाहिए, किस तरह हमें रिस्पेक्ट देनी चाहिए और किस तरह हमें ताबेदार रहना है। जब बुज़ुर्ग मूसा ने एक कूशी औरत से ब्याह कर लिया तो जो मरियम और हारून थे उन्होंने इस हवाले से बदगोई की और खुदा ने इस बात को नापसंद किया और खुदा ने बुज़ुर्ग मूसा की जो बहन थी मरियम, उसकी अदालत की, उसको पनिश किया और उसको सज़ा दी। हम इस हवाला को कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे। जब हम गिनती की किताब उसका 12 बाब और उसकी पहली आयत को पढ़ते हैं तो कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा हुआ है, और मूसा ने एक कूशी औरत से ब्याह कर लिया, सो उस कूशी औरत के सबब से जिसे मूसा ने ब्याह लिया था, मरियम और हारून उसकी बदगोई करने लगे। वो कहने लगे कि क्या खुदावंद ने फ़कत मूसा ही से बातें की हैं? क्या उसने हमसे भी बातें नहीं की? और खुदावंद ने ये सुना, और मूसा तो रुए ज़मीन के सब आदमियों से ज़्यादा हलीम था। आमीन। जब हम इन आयात को पढ़ते हैं, हम इन आयात का मतालिया करते हैं, तो ये आयात बयान करती हैं कि मूसा ने एक कूशी औरत से ब्याह कर लिया, और जब ब्याह कर लिया तो बुज़ुर्ग मूसा की जो बहन है मरियम और जो भाई है हारून, ये दोनों बुज़ुर्ग मूसा की बदगोई करने लगे, उसके ख़िलाफ़ बातें करने लगे कि क्या खुदा सिर्फ़ मूसा ही से बातें करता है? क्या खुदा हमसे बातें नहीं करता? और कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि खुदावंद ने ये सुना। आज हमें गौर करने की ज़रूरत है। जब हम नामुनासिब अल्फाज यूज़ करते हैं, जब हम बुरी बातें कहते हैं खुदा के ख़ात्मों के ख़िलाफ़, चर्च के ख़िलाफ़, जब हम ऐसे अल्फाज यूज़ करते हैं जो नामुनासिब हैं, तो खुदा सुनता है। और जब खुदा सुनता है तो याद रखें, खुदा जो है वो अदालत करता है, खुदा जो है वो पनिश करता है। जब हम इसी चैप्टर की 9 आयत पढ़ते हैं तो यहाँ पर खुदा का गज़ब जो है वो ज़ाहिर होता है और खुदा अदालत करता है, खुदा पनिश करता है। और जब हम 9 आयत पढ़ते हैं तो खुदा के कलाम में लिखा है, और खुदावंद का गज़ब उन पर भड़का और वो चला गया और अबर खैमा के ऊपर से हट गया, और मरियम कोट से बर्फ़ की माना सफ़ेद हो गई। और हारून ने जो मरियम की तरफ नज़र की तो देखा कि वो कोड़ी हो गई है। तब हारून मूसा से कहने लगा, हाय मेरे मालिक, इस गुनाह को हमारे सर ना लगा, क्योंकि हमसे नादानी हुई और हमने खता की, और मरियम को उस मरे हुए की तरह ना रहने दे जिसका जिस्म उसकी पैदाइश ही के वक्त आधा गला हुआ होता है। तब मूसा खुदावंद से फरियाद करने लगा कि ऐ खुदा, मैं तेरी मेहनत करता हूँ, उसे शिफा दे। आज हमारे लिए बड़ी नसीहत की बात है
آج ہمارے لیے بڑی سیکھنے کی بات ہے کہ ہمیں خدا کے خادموں کے خلاف زیبا الفاظ استعمال نہیں کرنے، نہ ہی چرچ کے خلاف کوئی ایسی بات کریں کہ خدا اس کو دیکھے اور ناپسند کرے۔ جب اس متن کو ہم پڑھتے ہیں تو اس جگہ پر لکھا ہوا ہے کہ خداوند کا غضب ان پر بھڑکا اور وہ چلا گیا، اور خدا کا جو ابر تھا وہ خیمہ سے اٹھ گیا، اور مریم جو تھی وہ کوڑ سے برف کی مانند سفید ہو گئی۔ اور جب ہارون نے یہ دیکھا کہ مریم کوڑ سے برف کی مانند سفید ہو گئی ہے، تو تب ہارون کو احساس ہوا کہ ہم نے نادانی کی ہے، ہم نے خطا کی ہے۔ آج اپنی زندگی پر غور کریں۔ ہم مختلف جگہوں پر دیکھتے ہیں چرچ کے خلاف نامناسب باتیں کی جاتی ہیں۔ اسی طرح خدا کے خدام کے بارے میں نامناسب باتیں کر دی جاتی ہیں، جو کہ نامناسب بات ہے، اور خدا ان باتوں کو جب سنتا ہے تو خدا عدالت کرتا ہے، خدا اس کی پنش کرتا ہے۔ جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا کے برگزیدوں پر کون نالش کرے گا؟ خدا وہ ہے جو ان کو راست باز ٹھہراتا ہے۔ آج ہمیں اس کلام کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ کبھی بھی خدا کے خدام کے خلاف بات ایسی نہ کریں جو خدا ناپسند کرے۔ کبھی بھی چرچ کے خلاف کوئی ایسی بات نہ کریں جو نامناسب ہے۔ یاد رکھیں، خدا ہمیشہ اس شخص کو جو اس طرح کے کام کرتا ہے، خدا اس کو ضرور پنش کرتا ہے اور خدا اس کو سزا دیتا ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہم خدا کے خدام کو عزت جب دیتے ہیں تو خدا اس کے وسیلہ سے برکت دیتا ہے، خدا اس کے وسیلہ سے خدا ہم پر بلیسنگ جو ہے وہ نچھاور کرتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا کے خدام کو عزت دی جاتی ہے۔ پیدائش کی کتاب میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں جب ابراہیم نے خدا کے خدام کو اپنے گھر پر اتارا اور ان کی خدمت کی، ان کی تابعداری کی اور ان کو رسپیکٹ دی۔ آج ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جس خادم کو، جس خدا کے بندہ کو آپ کی برکت کے لیے مقرر کیا گیا ہے، آپ اس کی ڈس رسپیکٹ کر کے کیوں اپنے لیے مسائل کھڑے کریں؟ آپ کیوں اپنی لائف کو ٹربل میں لے کے آئیں؟ جس جگہ بھی خدا کے خادموں کو قبول نہیں کیا گیا، جس جگہ بھی خدا کے خادموں کو ڈس رسپیکٹ کیا گیا، خدا نے ان کو جو ہے وہ پنش کیا، خدا نے ان کو سزا دی۔ آج ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے، آج ہمیں فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں کس طرح روح کے موافق چلنا ہے، کس طرح روحانیت میں چلنا ہے، کس طرح خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں پورا کرنا ہے، کس طرح ہم نے تابعداری کرنی ہے۔ کبھی بھی ان چیزوں کو جو ہمیں ہماری نظر میں اچھی نہیں ہوتی، خدا کے ہاتھ میں وہ چیزیں دیں، خود نازیبا الفاظ یوز نہ کریں، خود ہم ایسے کام نہ کریں جو خدا ناپسند کرتا ہے۔ آج ضرور سوچیں، ضرور پرکھیں کہ ہمیں کس طرح اپنی زندگی بسر کرنی ہے۔ خدا آپ کو اور مجھے بڑی برکت دے، آمین۔